बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। 16 जुलाई को सूरज जो कि आसमानी बादशाह है, तमाम सैयारों का बादशाह है, वो अपना घर तब्दील कर रहा है। 16 जुलाई को सूरज कैंसर में चला जाएगा और 17 अगस्त तक सूरज 1 महीने तक कैंसर में रहेगा। अब चूंकि सूरज तमाम सैयारों का बादशाह है, सबसे बड़ा सैयारा है, तो सूरज जब भी अपना घर तब्दील करता है तो उसके असरात तमाम बुरूज पर नजर आते हैं। लेकिन यह देखना बहुत जरूरी है कि आपके पैदाइशी जायचे में सूरज की पोजीशन क्या है। वैसे सूरज की इस ट्रांजिट के उन तमाम लोगों पर बहुत अच्छे रिजल्ट आएंगे जिनकी सूरज की महादशा या अंतरादशा चल रही है। तो आइए अब देखते हैं कि एरीज से लेकर पाइसिस तक तमाम बुरूज के लिए सूरज की इस ट्रांजिट के कैसे रिजल्ट होंगे। सबसे पहले एरीज की बात करते हैं। तो एरीज, अब देखिए, सूरज जो है ये बड़ी एनर्जी वाला, ताकत वाला, लीडरशिप क्वालिटीज वाला प्लेनेट है। और अब 16 जुलाई को सूरज अपना घर तब्दील करेगा और सूरज आपके जायचे के 5वें घर में आ जाएगा। तो अब चूंकि सूरज आपके 5वें घर को रोशन करेगा, तो यहाँ पर वो तमाम लोग जो शादीशुदा हैं और साहिब औलाद हैं, तो आपका अपने बच्चों के साथ ताल्लुक बहुत अच्छा हो जाएगा, अंडरस्टैंडिंग बढ़ जाएगी। आपको अपने बच्चों की तरफ से कोई बड़ी खुशी की खबर मिल सकती है, आपके बच्चों को कोई बड़ी कामयाबी मिल सकती है। आपके बच्चे जॉब कर रहे हैं या कारोबार कर रहे हैं, तो उन्हें जॉब में या कारोबार में कोई बड़ी कामयाबी मिलती हुई नजर आ रही है। और दूसरी तरफ जो बड़ी अच्छी बात यह रहेगी कि अगर आपका कोई मोहब्बत का मामला है, किसी को पसंद करते हैं, मोहब्बत का रिश्ता है, तो मोहब्बत के मामलात बहुत खूबसूरत हो जाएंगे, अंडरस्टैंडिंग बढ़ जाएगी, कुर्बत बढ़ जाएगी। तो मोहब्बत के मामलात में आप लोग काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव भी नजर आ रहे हैं। वैसे आप लोगों का करियर अच्छा रहेगा, करियर में आप लोगों को अच्छी खबरें मिलेगी, मामलात आप लोगों के बेहतर रहेंगे, कहीं पर कोई रुकावट नजर नहीं आ रही। वो तमाम लोग जो गवर्नमेंट सेक्टर में काम करते हैं, किसी भी सरकारी अदारे के साथ जुड़े हुए हैं, तो उन लोगों के अगर कुछ वाजबात रुके हुए थे, तो वो रुकी हुई फंसी हुई रकम भी आपको मिल जाएगी। अगर आप किसी प्राइवेट सेक्टर में जॉब करते हैं, किसी प्राइवेट अदारे में काम करते हैं, तो भी आप लोगों के लिए ये एक अच्छा टाइम रहेगा। अच्छे टाइम से मुराद आपका अपने सीनियर्स के साथ, बॉसेस के साथ ताल्लुक बेहतर रहेगा, अंडरस्टैंडिंग अच्छी रहेगी। आपको कोई बड़ी असाइनमेंट मिल सकती है, तो वो जो असाइनमेंट आपको मिलेगी, जो आपको नया कुछ प्रोजेक्ट मिल सकता है या किसी नए प्लान के तहत आप काम करना शुरू कर सकते हैं, तो अगर कुछ भी नया चैलेंज आपके सामने आता है, तो आप लोग बड़ी आसानी के साथ उन चैलेंजेस से निपटते हुए भी नजर आ रहे हैं। और ये जो नई असाइनमेंट्स हैं, ये जो नए काम आपको मिलेंगे, ये काम आप लोगों की तरक्की की वजह बनेंगे। इन्हीं कामों की बुनियाद पर आप लोगों की आने वाले दिनों में तरक्की हो जाएगी। तो काम कारोबार के लिए ये पूरा महीना, यानी कि 16 जुलाई से लेकर 17 अगस्त तक का जो टाइम है, ये एक उड़ान का टाइम है। आप लोग अपने कामों से अपना नाम बना सकते हैं। हाँ, अगर आप किसी को पसंद करते हैं, मोहब्बत का रिश्ता है, मोहब्बत में सीरियस हैं, शादी करना चाहते हैं, तो रिश्ते का पैगाम भिजवाने के लिए भी यह वक्त बहुत बेहतर है। लेकिन उसके लिए आपको कंपैटिबिलिटी चेक करवा लेनी चाहिए। उसके लिए स्क्रीन पर ईमेल एड्रेस दिया हुआ है। उसके लिए आप अपनी बर्थ डिटेल शेयर करते हैं, फीस पे करते हैं और आपको कंपैटिबिलिटी लिख के भेज दी जाती है। इसके अलावा अगर आप कोई बड़ी इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, कोई बड़ी इन्वेस्टमेंट जैसे कोई गाड़ी खरीदना चाहते हैं, कोई प्रॉपर्टी खरीदना चाहते हैं, तो आप लोगों के लिए मशवरा है कि प्रॉपर्टी के मामलात को अगर आप थोड़ा डिले कर दें तो ठीक है। अदरवाइज अगर आपने परचेज करनी है, कोई सेल परचेज करनी है, तो आपको मशवरा लाजमी करना चाहिए। उसके लिए आपको रिसर्च ज़रूर करनी चाहिए। सेहत के मामलात भी थोड़े मुतासिर हो सकते हैं, जैसे वो तमाम लोग जिन्हें ब्लड के मसाइल रहते हैं या वो तमाम लोग जिन्हें कोलेस्ट्रॉल का मसला रहता है, उन्हें थोड़ा ज़्यादा मोहतात रहना होगा। बाकी मामलात इंशाल्लाह आप लोगों के हक में रहेंगे। अल्लाह आप लोगों के लिए बहुत आसानियाँ करे, अल्लाह आपको किसी का मोहताज ना करे। बहुत खुश रहें, खुशियाँ बांटते रहिए।
जाते जाते वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, इन्फो चंक्स को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर लाजमी क्लिक कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़। टॉरस बुर्ज सौर। टॉरियंस, अब 16 जुलाई को सूरज अपना घर तब्दील करके कैंसर में चला जाएगा, यानी आपके चौथे घर में आ जाएगा। और सूरज का चौथे घर में आना आप लोगों के लिए एक बहुत ही अच्छा माहौल बनाएगा। जैसे अब देखिए, सूरज की ये जो ट्रांजिट है आप लोगों की जहां प्रोफेशनल लाइफ को बेहतर करेगी, वहीं आपकी ज़ाती ज़िंदगी को भी बेहतर करेगी। पॉजिटिव एनर्जीज आप लोग महसूस करेंगे, घर का माहौल बेहतर हो जाएगा, आपका ख़ास तौर पर अपनी वालदा के साथ रिश्ता मजबूत हो जाएगा, अंडरस्टैंडिंग बढ़ जाएगी, कुर्बत बढ़ जाएगी, आपकी वालदा आपके लिए दुआएं ज़्यादा करेंगी। वो तमाम लोग जो जॉब कर रहे हैं, अपनी मौजूदा जॉब से खुश नहीं हैं, जॉब तब्दील करना चाहते हैं, तो भी आप लोगों के लिए वक्त अच्छा है, आप किसी बेहतर जॉब के लिए जा सकते हैं। इसके अलावा अगर आप कोई कारोबार कर रहे हैं, अपने कारोबार में आप लोग कुछ तब्दीलियां करना चाहते हैं, कारोबार को बढ़ाना चाहते हैं, फैलाना चाहते हैं, तो उसके लिए भी यह वक्त बहुत अच्छा रहेगा। इसके अलावा आप लोग एडवेंचरस महसूस करेंगे, आप लोग खुल के बातें करेंगे, वही बात करेंगे जो आपके दिल में आएगी, बल्कि अब तो आपके दिल में जो बात आएगी आप लोग खुले दिल से उस बात का इजहार कर सकते हैं। आप लोग खुद को काफ़ी आज़ाद महसूस करेंगे, आपके ख्यालात बहुत आज़ाद किस्म के रहेंगे, एडवेंचरस रहेंगे। इसके साथ साथ आपका अपने बहन भाइयों के साथ भी ताल्लुक अच्छा हो जाएगा, एक जज्बाती किस्म का रिलेशन बना रहेगा, तो बहन भाइयों के साथ भी आपका रिश्ता मजबूत होगा और कुर्बत भी बढ़ेगी। और इसके साथ साथ जैसे मैंने पहले बताया कि आपकी तबीयत के अंदर एक जज्बातीपन भी रहेगा, ना सिर्फ जज्बातीपन रहेगा बल्कि उसके साथ साथ आप लोगों के अंदर हिम्मत, जुर्रत और बहादुरी भी रहेगी। इन दिनों में आप लोग बड़े कॉन्फिडेंट रहेंगे, बेखौफ रहेंगे। इन दिनों में आप लोग बड़े बड़े फैसले कर सकते हैं। अगर पहले आप किसी बात को लेकर कंफ्यूज हो जाते थे, डबल माइंडेड हो जाते थे, तो अब वो कन्फ्यूजन ख़त्म हो जाएगी। अल्लाह आप लोगों के लिए बहुत आसानियां करे, अल्लाह आपको किसी का मोहताज ना करे। बहुत खुश रहें, खुशियां बांटते रहिए। जाते जाते वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, इन्फो चंक्स को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर लाजमी क्लिक कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़। जेमिनी बुर्ज चौसा। जेमिनीज़, 16 जुलाई को सूरज जो सैयारों का बादशाह है वो अपना घर तब्दील करके कैंसर में आ रहा है। तो अगले एक महीने तक 16 जुलाई से लेकर 17 अगस्त तक ये जो पूरा एक महीना बनता है, इस पूरे एक महीने के दौरान आप लोगों की पर्सनैलिटी के अंदर एक ज़बरदस्त चार्म आ जाएगा, अट्रैक्शन आ जाएगी, आप लोगों की आंखों में, चेहरे पर चमक आ जाएगी। आप लोग वैसे भी बड़े जोशीले रहेंगे, कामयाबियां आप लोगों को आसानी से मिलेंगी, कम मेहनत करेंगे फिर भी कामयाबी मिल जाएगी, बल्कि उन तमाम कामों में भी आपको कामयाबी आसानी से मिलती हुई नजर आ रही है कि जिन कामों में आपने माजी में सख्त मेहनत की लेकिन कामयाबी नहीं ले पाए थे। तो अब अगर आप थोड़ी सी मेहनत करेंगे तो थोड़ी मेहनत से भी आपको कामयाबी मिल जाएगी। माली मामलात आप लोगों के अच्छे रहेंगे। वैसे भी आप लोग बहुत एक्टिव रहेंगे, हर वक्त हरकत में रहेंगे, कुछ ना कुछ सोचते रहेंगे, करने की कोशिश करेंगे। हाँ, जेमिनी का मसला अक्सर ये होता है कि ये प्लान्स बहुत बनाते हैं लेकिन प्रैक्टिकलिटी की तरफ नहीं जाते। तो अब आप लोगों को उन प्लान्स पर काम करना चाहिए जो प्लान्स आप लोग अपनी ज़ात की बेहतरी के लिए बनाते रहे हैं या अपने करियर की बेहतरी के लिए बनाते रहे हैं, तो उन प्लान्स पर अब आपको काम भी करना चाहिए। अगर आप काम करेंगे तो आप लोगों की माली जो हैसियत है वो बेहतर हो जाएगी, आप लोग ज़्यादा प्रॉफिट भी कमा सकते हैं। प्रॉपर्टी खरीदना चाहते हैं तो अच्छा टाइम है, प्रॉपर्टी खरीद सकते हैं। वरासती जायदाद के हवाले से कोई मामला चल रहा है तो अब वरासती जायदाद के मामलात, उन मसाइल में बेहतरी आ जाएगी, मतलब कामयाबी नजर आ रही है, फैसला आपके हक में आ जाएगा। वरासती जायदाद में से, आबाई जायदाद में से आपको हिस्सा मिलता हुआ नजर आ रहा है, तो यहाँ पर भी आपकी जो माली हालत है वो बेहतर हो जाएगी। इसके अलावा इस ड्यूरेशन में
آپ لوگوں کی بات چیت بہت اچھی رہے گی۔ وہ تمام لوگ جن کا کام پڑھنے لکھنے بولنے سے متعلق ہے، ٹیچر ہیں، وکیل ہیں، موٹیویشنل اسپیکر ہیں، میڈیا سوشل میڈیا پر کام کرتے ہیں، دکاندار ہیں، بلکہ کوئی بھی آپ ایسا کام کرتے ہیں کہ جس میں آپ نے بول کے پیسہ کمانا ہے یا اپنے کلائنٹس کو آپ نے مطمئن کرنا ہے، تو آپ لوگوں کے لیے یہ ایک اچھا ٹائم رہے گا۔ بلکہ اگلا پورا مہینہ ہی آپ لوگوں کا بہت اچھا ٹائم ہے۔ آپ لوگوں کی بات چیت بہت اچھی رہے گی، آپ لوگوں کے لہجے بہت اچھے رہیں گے، بہت اچھا بولیں گے، ڈسکشنز میں حصہ لیں گے تو وہاں پر بھی آپ لوگوں کو کامیابی ملے گی۔ لیکن بحث مباحثوں سے آپ نے بچنا ہے، کیونکہ جب آپ بحث مباحثوں میں جائیں گے کچھ ایگو ایشوز ہوں گے تو جھگڑا بھی ہو سکتا ہے۔ تو بہتر ہے کہ ایسی صورتحال سے خود کو بچا کے رکھیں، جھگڑوں سے بچیں۔ آپ لوگوں کے کریئر کے لیے اچھا ٹائم ہے، کریئر میں آپ کو فوکس کرنا چاہیے۔ اگر آپ کریئر میں فوکس کرتے ہیں تو آپ لوگوں کو انشاءاللہ بہت اچھے رزلٹ بھی ملیں گے۔ ویسے بھی آپ لوگوں کی گھریلو زندگی اچھی رہے گی، بہن بھائیوں کے ساتھ تعلقات بہتر رہیں گے، دوستوں کے ساتھ آپ کے تعلقات اچھے رہیں گے، کافی سوشل بھی نظر آ رہے ہیں۔ اور اگر ہم صحت کی بات کریں تو اگلے 1 مہینے تک آپ لوگوں نے اپنی آنکھوں کا خیال رکھنا ہے۔ وہ تمام لوگ جن کی نظر کمزور ہے یا آنکھوں میں دھند، جالا یا کوئی بھی بیماری ہے تو انہیں زیادہ محتاط رہنا ہوگا۔ دانتوں کے کچھ مسائل بھی ہو سکتے ہیں، کیلشیم کے کچھ ایشوز ہو سکتے ہیں، تو آپ لوگوں نے اپنی صحت کا خیال رکھنا ہے۔ اللہ آپ لوگوں کے لیے بہت آسانیاں کرے، اللہ آپ کو کسی کا محتاج نہ کرے۔ بہت خوش رہیں، خوشیاں بانٹتے رہیے۔ جاتے جاتے ویڈیو کو لائک ضرور کیجئے گا، انفو چانکس کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن پر لازمی کلک کیجئے گا۔ اللہ حافظ۔ کینسر، برج سرطان، کینسرینس، اب آپ لوگوں کی زندگی میں ایک بڑی تبدیلی ہونے جا رہی ہے۔ 16 جولائی کو سورج اپنا گھر تبدیل کرے گا اور آپ کے پہلے گھر میں آ جائے گا، یعنی سورج کینسر میں ٹرانزٹ ہو جائے گا۔ اور سورج کیا ہے؟ سورج تمام سیاروں کا بادشاہ ہے، اور بادشاہ آپ کے پہلے گھر میں آ رہا ہے، کینسر میں ٹرانزٹ کر رہا ہے۔ تو یہاں پر اگلے 1 مہینے تک، 16 جولائی سے لے کر 17 اگست تک، یہ جو آنے والا 1 مہینہ ہے، پورا 1 مہینہ آپ لوگوں کی پرسنالٹی کے اندر ایک زبردست نکھار لے کر آ رہا ہے۔ بلکہ آپ لوگوں کی پرسنالٹی کے اندر کچھ تبدیلیاں بھی ہوں گی۔ آپ لوگ بڑے حوصلہ مند رہیں گے، بہادر رہیں گے، ڈیئرنگ رہیں گے، لیڈ کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ جہاں بھی جائیں گے ٹاپ پر رہیں گے، اپنی بات منوائیں گے، سفر پر جا سکتے ہیں۔ آپ کوئی بھی کام کرتے ہیں، اگر آپ کے کام کاروبار میں سفر ہے، آپ کو کام کاروبار کے سلسلے میں سفر کرنا پڑتا ہے، تو بڑے فائدے لینے کا وقت آ گیا ہے۔ بڑی ڈیلز کیجئے، بڑے سودے کیجئے، فائدہ ہوگا۔ اس کے علاوہ بھی آپ لوگوں کا روحانی جو تعلق ہے، روحانی معاملات جو ہیں وہ بہت بہتر ہو جائیں گے۔ آپ لوگ بہت اچھا سوچیں گے، آپ کی سوچیں بہت گہری ہو جائیں گی۔ تو یہ وقت جو ہے یہ پازیٹیو سوچنے کا وقت ہے۔ اپنے لیے اچھا سوچیں، دوسروں کے لیے اچھا سوچیں۔ اکثر لوگ یہ بات کرتے ہیں کہ سوچنے سے کیا ہوتا ہے؟ سوچنے سے ہی سب کچھ ہوتا ہے، کیونکہ انما الاعمال بالنیات، سارے عملوں کا دار و مدار نیتوں پر ہے، آپ کی سوچ پر ہے۔ تو آپ نے اپنے لیے بھی اچھا سوچنا ہے اور دوسروں کے لیے بھی اچھا سوچنا ہے، اپنے لیے بھی اچھی دعائیں کرنی ہیں اور دوسروں کے لیے بھی اچھا ہی سوچنا ہے، اچھا ہی مانگنا ہے۔ تو سورج جہاں آپ کے پہلے گھر میں آ کے آپ کی ذہنی جسمانی صحت میں بہتری لا رہا ہے۔ اگر آپ کسی بیماری کی وجہ سے پریشان تھے تو اب اس بیماری سے آپ کو صحت ملتی ہوئی نظر آ رہی ہے، صحت آپ کی بہتر ہو جائے گی۔ اور ویسے بھی اب آپ کا امیون سسٹم بہتر ہو جائے گا۔ اور ہاں، اب آپ لوگوں کے اندر بڑی ہمت بھی رہے گی، بہادری رہے گی۔ ہمت والے، جرت والے کام کریں گے، بہادری والے کام کریں گے، ڈیئرنگ رہیں گے، کھل کے بولیں گے، دبنگ انداز میں بات کریں گے۔ تو وہ تمام لوگ جو شادی شدہ ہیں انہیں تھوڑا محتاط بھی رہنا ہوگا، کیونکہ آپ کی گھریلو زندگی تھوڑی ڈسٹرب ہو سکتی ہے۔ آپ لوگ چونکہ بڑے سینسٹیو ہو، چھوٹی چھوٹی باتیں محسوس کرتے ہو، تو آپ لوگ اب تھوڑا شادی شدہ زندگی میں، گھریلو زندگی میں آپ کو اپنا لہجہ دھیما رکھنا ہوگا۔ اور ہاں، وہ تمام لوگ جو محبت کے رشتوں میں ہیں ان لوگوں کی لو لائف بھی بہت خوبصورت ہو جائے گی۔ ہاں، اگر آپ کا محبت کا رشتہ تھا، وہ رشتہ ختم ہو چکا تھا،
तो पुरानी मोहब्बत को दोबारा जिंदा करने के लिए भी ये वक्त अच्छा है। रूठों को मनाने के लिए ये बहुत अच्छा वक्त है। तो कैंसेरियंस, सूरज की ये जो ट्रांजिट है, इस ट्रांजिट का सबसे ज्यादा फायदा आपको ही होगा। इसके साथ साथ वो तमाम लोग जो अपने आबाई कारोबार में हैं, अगर आप अपने वालिद या बहन भाइयों के साथ मिलकर कारोबार कर रहे हैं तो ये वक्त बहुत अच्छा है, आप लोग ज़्यादा फ़ायदा उठा सकते हैं। तो ओवरऑल ये पूरा टाइम आप लोगों के लिए बहुत अच्छा रहेगा। बस आपने छोटी छोटी बातों को नज़रअंदाज करते रहना है, नेगेटिव नहीं सोचना, पॉजिटिव सोचना है। अल्लाह आप लोगों के लिए बहुत आसानियाँ करे, अल्लाह आपको किसी का मोहताज ना करे। बहुत खुश रहें, खुशियाँ बांटते रहिए। जाते जाते वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, इन्फो चैनल्स को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर लाजमी क्लिक कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़। लियो, बुर्ज असद। लियोस, अब 16 जुलाई को सूरज अपना घर तब्दील कर रहा है। सूरज जो कि तमाम सैयारों का बादशाह है, सूरज अपना घर तब्दील करके कैंसर में चला जाएगा। तो सरतान में सूरज का आना आपकी डेली रूटीन में थोड़ी तब्दीलियां तो लाएगा। आप लोग अपनी डेली रूटीन में कुछ तब्दीलियां महसूस कर सकते हैं। जैसे इन दिनों में अगले एक पूरे महीने तक, 16 जुलाई से लेकर 17 अगस्त तक, इस महीने के दौरान आपकी नींद थोड़ी डिस्टर्ब हो सकती है, बेख्वाबी के शिकार हो सकते हैं, या टाइम पर नींद नहीं आएगी, सोने के वक्त जागेंगे या जागने के वक्त सोएंगे, कुछ ऐसा मामला बनता हुआ नजर आ रहा है। और इसके अलावा आप लोगों की एनर्जी भी थोड़ी लो रहेगी, सुस्ती हो सकती है। इस ड्यूरेशन में आप लोगों के एक्सपेंसेस थोड़े ज़्यादा हो जाएंगे। अब यहाँ इस वीडियो में हम सूरज की एनर्जीज की बात कर रहे हैं। वैसे आप लोगों के लिए मार्स और वीनस जो है ये मिलकर एक राजयोग भी बना रहे हैं। अब ये एक एक सैयारे का अलग-अलग बताने का मकसद ये है कि आप अपने बर्थ चार्ट से देखिए कि आपके बर्थ चार्ट में सूरज की क्या पोजीशन है, बाकी सैयारों की क्या पोजीशन है। अगर तो आपके बर्थ चार्ट में सूरज की महादशा या अंतरादशा चल रही है तो ये वक्त तो यहाँ पर आप लोगों को बहुत कुछ दे जाएगा। लेकिन अगर हम सिर्फ सूरज की एनर्जीज को देखें तो आप लोगों के अखराजात बढ़ जाएंगे। गैर ज़रूरी चीज़ों पर अखराजात हो सकते हैं, अस्पताल का खर्चा हो सकता है। इसके अलावा आप लोग बहुत सेक्सुअल भी रहेंगे, जिनसी ताकत आप लोगों की बढ़ जाएगी। वो तमाम लोग जो नौजवान हैं, गैर शादीशुदा हैं, उन्हें इस पूरे ड्यूरेशन में अपने आप को बहुत कंट्रोल में रखना होगा। आपको मजहबी कामों की तरफ जाना चाहिए, जिक्र अज़कार ज़्यादा करने चाहिए। हो सके तो आपको रोज़े भी रखने चाहिए, नफली रोज़े रख सकते हैं। आपको किसी भी किस्म की गलत किस्म की महफिल में, गलत दोस्तों में नहीं जाना चाहिए, गलत एक्टिविटीज से आपको बच के रहना चाहिए। और जो लोग शादीशुदा हैं उनकी अज़दवाजी ज़िंदगी अच्छी रहेगी, मियाँ बीवी का रिश्ता बहुत अच्छा रहेगा, खूबसूरत हो जाएगा, कुर्बत बढ़ेगी। अब देखिए फ़ायदों की चीज़ें क्या हैं। वो तमाम लियो लोग जो किसी दूसरे मुल्क में शिफ्ट होना चाहते हैं, बहुत अच्छा वक्त है। आप चाहे पढ़ाई के सिलसिले में जाना चाहते हैं, जॉब के सिलसिले में जाना चाहते हैं या कारोबार के सिलसिले में जाना चाहते हैं तो यह वक्त बहुत अच्छा है। आपको लाजमी कोशिश करनी चाहिए। अगर आप कोई इंपोर्ट एक्सपोर्ट का बिजनेस शुरू करना चाहते हैं तो इंपोर्ट एक्सपोर्ट का बिजनेस शुरू करने के लिए भी अच्छा वक्त है। अगर आप पहले से ही इंपोर्ट एक्सपोर्ट का बिजनेस कर रहे हैं तो ये वक्त आप लोगों के लिए कुछ बड़ी डील्स लाएगा, बड़े सौदे लाएगा, तो आप लोग ज़्यादा पैसा कमा सकते हैं। इसके अलावा भी अगर आप कोई भी ऐसा काम कर रहे हैं कि जिस पे आपकी आमदन किसी दूसरे मुल्क के साथ जुड़ी हुई है तो वक्त बहुत अच्छा है। आप लोग पहले से ज़्यादा कमा सकते हैं, नए कॉन्ट्रैक्ट मिल सकते हैं। अगर आप पहले से किसी दूसरे मुल्क में रह रहे हैं, वहाँ पर आपके कागजात का कोई मसला है, पीआर का मसला है, डॉक्यूमेंटेशन का मसला है, वहाँ पे बेरोज़गार हैं, तो आप लोगों को अब ज़रा कोशिश करनी चाहिए। 16 जुलाई से लेकर 17 अगस्त के दरमियान अगर आप इन दिनों में कोशिश करेंगे तो आपका वो जो रुका हुआ फंसा हुआ काम था वो काम पूरा होता हुआ नज़र आ रहा है। इसके अलावा आप लोग अपनी फैमिली के साथ कहीं लंबे सफ़र पर जा सकते हैं, लेकिन ये सफ़र कुछ ज़्यादा खुशगवार नहीं रहेगा। इस सफ़र में थकावट होगी, लो एनर्जी पर आ सकते हैं। इसके अलावा अगर हम देखें तो आपके मुखालिफिन भी बहुत एक्टिव रहेंगे, तो आप लोगों ने
उन तमाम लोगों से होशियार रहना है, चौकन्ना रहना है जो लोग आपको नुकसान पहुंचाने की टो में लगे रहते हैं। अल्लाह आप लोगों के लिए बहुत आसानियां करे, अल्लाह आपको किसी का मोहताज ना करे। बहुत खुश रहें, खुशियां बांटते रहिए। जाते जाते वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, इन्फो चंक्स को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर लाजमी क्लिक कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़। वर्गो बुर्ज सुमला। वर्गोस अब 16 जुलाई को सूरज जो कि तमाम सैयारों का बादशाह है वो अपना घर तब्दील करेगा, कैंसर में आ जाएगा और 17 अगस्त तक पूरे एक महीने तक सूरज यहां पर ही रहेगा। तो ये जो वक्त है आप लोगों के लिए कुछ बड़े फायदे हासिल करने का वक्त है, आपकी ख्वाहिशात की तकमील का वक्त है। यहां पर आप लोगों को बड़ी एनर्जी मिलेगी। तो अगर आपने माजी में कोई भी प्लान बनाया हुआ था, काम कारोबार के हवाले से, अपनी ज़ात की बेहतरी के हवाले से, दूसरों की बेहतरी के लिए आपके जहन में कुछ प्लान्स थे, तो उन प्लान्स पर काम करने का वक्त आ गया है। अब आपने किसी मोजज़े के इंतज़ार में नहीं बैठना, आपने हरकत करनी है तो ही बरकत होगी। अब देखिए, एक तो इस ड्यूरेशन के दौरान अगले एक पूरे महीने में आपका अपने दोस्तों के साथ, रिश्तेदारों के साथ, कोलीग्स के साथ ताल्लुक बेहतर होता हुआ नज़र आ रहा है। रूठों को मना सकते हैं। वो तमाम लोग जो सेल परचेज का काम करते हैं, तिजारत करते हैं, दुकानदार हैं, उन लोगों के लिए भी ये एक अच्छा टाइम रहेगा। आप लोग बड़ी आसानी से बड़े फ़ायदे कमा सकते हैं। बल्कि पिछले महीनों की निस्बत आप अब इस महीने में 16 जुलाई से लेकर 17 अगस्त तक आप लोग अपनी इनकम में इजाफा देखेंगे। आप लोगों की आमदन ज़्यादा होगी। और अच्छी बात यह है कि अब इस महीने में आपको कोशिश कम करनी पड़ेगी, मेहनत कम करना पड़ेगी, लेकिन आप लोग फ़ायदे बड़े समेटेंगे। मतलब थोड़ी सी मेहनत से आप लोग ज़्यादा फ़ायदे कमा सकते हैं, ज़्यादा फ़ायदे ले सकते हैं। लेकिन इस ड्यूरेशन में आपके जो छुपे हुए दुश्मन हैं, जो मुखालिफिन हैं, आपने उन पर भी कड़ी नज़र रखनी है। वो भी कहीं ना कहीं आपको चोट पहुंचाने की ताक में बैठे रहेंगे। इसके अलावा आप लोगों की अपनी पर्सनैलिटी के अंदर कुछ ख़ास किस्म की चेंजेस आएंगी। लीडरशिप क्वालिटीज़ आपके अंदर निखर निखर कर सामने आएंगी। आगे आगे रहेंगे, टॉप पर रहेंगे। वैसे तो आपका अपने बहन भाइयों के साथ रिश्ता बेहतर रहेगा, लेकिन इस ड्यूरेशन में आपने कोशिश करनी है कि अगर आपका अपने बहन भाइयों के साथ जो रिश्ता है उसमें कहीं कोई गलतफहमी आती है तो उस गलतफहमी को आपने खुद ही दूर करने की कोशिश करनी है। वैसे आप लोगों की माली हालत अब काफ़ी बेहतर रहेगी इंशाअल्लाह। कोई नया काम, कोई नया कारोबार शुरू करना चाहते हैं, अच्छा टाइम है। इसके अलावा भी आपके नए लोगों के साथ ताल्लुकात बनेंगे, बाअसर लोगों के साथ ताल्लुकात बनेंगे, वहाँ से आपको फ़ायदा होगा। आपके इलाके के जो बाअसर लोग हैं उनकी सपोर्ट आपके साथ रहेगी। तो ओवरऑल ये जो टाइम है आप लोगों के लिए अच्छा रहेगा। नए ताल्लुकात बना सकते हैं, नए दोस्त बना सकते हैं, नई कोई कंपनी ज्वाइन कर सकते हैं। हाँ, इसके साथ साथ अगर आप सियासत में हैं, चाहे आप गली मोहल्ले की सियासत कर रहे हैं या मुल्की लेवल की सियासत कर रहे हैं, तो आपकी जान पहचान बढ़ेगी, आपको अच्छे नामों से जाना जाएगा। अल्लाह आप लोगों के लिए बहुत आसानियां करे, अल्लाह आपको किसी का मोहताज ना करे। बहुत खुश रहें, खुशियां बांटते रहिए। जाते जाते वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, इन्फो चंक्स को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर लाजमी क्लिक कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़। लिब्रा बुर्ज मीज़ान। लिब्रास तमाम सैयारों का बादशाह सूरज अपना घर तब्दील कर रहा है। 16 जुलाई को सूरज कैंसर में आ जाएगा और 17 अगस्त तक सूरज यहीं पर क़याम करेगा और सूरज का ये जो स्टे है ये एक महीने तक रहेगा। सूरज का लिब्रा में जाना आप लोगों के लिए बड़े फ़ायदे लाएगा और ये बड़े फ़ायदे ख़ास तौर पर स्पेशली आपके करियर में नज़र आएंगे। अब आप लोगों की प्रोफेशनल लाइफ बेहतर हो जाएगी, आपको अपनी प्रोफेशनल लाइफ में आगे बढ़ने के मौके मिलेंगे। पिछले कुछ टाइम से आप लोगों के लिए मामलात अब बेहतरी की तरफ जाना शुरू हो गए हैं। अगर आप लोग ख़ास किसी एक काम में एक लंबे अरसे से मेहनत करते आ रहे हैं
یا آپ کسی خاص رکاوٹ کی وجہ سے پریشان ہیں، آپ کے کاموں میں کچھ لوگوں نے رکاوٹیں ڈال رکھی تھیں، یا ویسے آپ کا کوئی کام رکا ہوا تھا تو اب وہ جو رکے ہوئے پھنسے ہوئے کام ہیں وہ چلنا شروع ہو جائیں گے۔ اگر آپ کے کاموں میں کہیں کوئی رکاوٹ تھی تو وہ رکاوٹیں بھی دور ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہیں۔ کام کی جگہ پر آپ لوگ ترقی دیکھیں گے، گروتھ دیکھیں گے، آپ کا سوشل سٹیٹس بڑھے گا، آپ کی ساکھ مضبوط ہوگی، آپ لوگ بہت دلیر رہیں گے، بہادر رہیں گے، جرت والے، بہادری والے فیصلے کریں گے، اور ویسے بھی آپ لوگ بڑے ڈومیننٹ رہیں گے، اپنی بات منوانا چاہیں گے، آپ چاہیں گے کہ آپ کی بات مانی جائے، اور آپ لوگ بڑی لاجیکل باتیں کریں گے، ایک لیڈر کے طور پر سامنے آئیں گے، آپ کی باتیں ایک کمانڈنگ انداز میں بات ہوگی۔ تو اس کی وجہ سے آپ لوگوں کی پرسنالٹی کے اندر ایک چارم بھی آ جائے گا، اٹریکشن بھی آ جائے گی، آپ لوگ ویسے ہی بڑے چارمنگ اور اٹریکٹیو مقناطیسی کشش والے لوگ ہو، تو اب اس کشش میں مزید اضافہ ہو جائے گا۔ وہ تمام لوگ جو کوئی ایسا کام کرتے ہیں کہ جس میں آپ نے لوگوں کو کنونس کرنا ہوتا ہے، جیسے اگر آپ کوئی کنسلٹنسی فرم چلا رہے ہیں، موٹیویشنل سپیکر ہیں، عالم ہیں، میڈیا، سوشل میڈیا پر کام کرتے ہیں، تو آپ لوگوں کے بات کرنے کا انداز بہت اچھا رہے گا، آپ لوگ امپریسیولی باتیں کریں گے اور آپ کی باتیں مانی بھی جائیں گی، خود اعتماد رہیں گے، دلیر رہیں گے، بہادر رہیں گے۔ دلیری اور بہادری کے ساتھ ساتھ آپ لوگ انا پرست بھی رہیں گے۔ تو اوورال سورج کی یہ جو انرجیز ہیں آپ لوگوں کی پرسنالٹی کے اندر ایک زبردست قسم کا چارم بھر رہی ہیں، ایک اٹریکشن بھر رہے ہیں۔ تو اب یہ جو وقت ہے آپ لوگوں کے لیے بہت اچھا وقت ہے، خاص طور پر آپ لوگوں کے کریئر کے لیے اچھا وقت ہے۔ اگر آپ اپنی جاب، کاروبار کے حوالے سے کوئی بڑا فیصلہ کرنا چاہتے ہیں، کوئی بڑا سٹیپ لینا چاہتے ہیں تو یہ وقت بہتر ہے۔ اگر آپ جاب کر رہے ہیں، پروموشن ڈیو ہے تو پروموشن ہونے کے چانسز ہیں، کوئی ڈوبی ہوئی پھنسی ہوئی رقم ہے تو وہ رقم نکلتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ اگر آپ کے اندر کوئی ہڈن ٹیلنٹ ہے، وہ ٹیلنٹ آپ دنیا کے سامنے لے کر آتے ہیں تو آپ لوگ بڑی جلدی مشہور ہو جائیں گے۔ اور ویسے بھی آپ لوگ کوئی بھی کام کر رہے ہیں، جاب کر رہے ہیں تو آپ اپنی قابلیت کی وجہ سے مشہور ہوں گے، کاروبار کر رہے ہیں تو آپ کے کاروبار کی، آپ کے کام کی پہچان دور دور تک پھیلے گی اور آپ کو شہرت ملتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ اس کے علاوہ آپ کا گھر میں اپنے والد کے ساتھ رشتہ مضبوط ہو جائے گا، جاب کی جگہ پر، کام کی جگہ پر آپ کا اپنے سینئر کے ساتھ، باسز کے ساتھ تعلق مضبوط ہو جائے گا۔ اس کے علاوہ اچھی ایک اور بات یہ ہے کہ اگر آپ اپنے لیے کوئی پراپرٹی خریدنا چاہتے ہیں، کوئی گاڑی خریدنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے بھی بہت اچھا وقت ہے۔ اللہ آپ لوگوں کے لیے بہت آسانیاں کرے، اللہ آپ کو کسی کا محتاج نہ کرے۔ بہت خوش رہیں، خوشیاں بانٹتے رہیے۔ جاتے جاتے ویڈیو کو لائک ضرور کیجئے گا، انفو چانکس کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن پر لازمی کلک کیجئے گا۔ اللہ حافظ۔ اسکارپیو، برج اقرب۔ اسکارپینز، اب 16 جولائی کو سورج جو کہ تمام سیاروں کا بادشاہ ہے وہ اپنا گھر تبدیل کرے گا، کینسر میں آ جائے گا، اور سورج یہاں پر 1 مہینے تک قیام کرے گا، 16 جولائی سے لے کر 17 اگست تک۔ اور سورج کی یہ جو ٹرانزٹ ہے آپ لوگوں کے لیے کم از کم بڑی فائدہ مند رہے گی۔ آپ لوگوں کو سکھ کا سانس ملے گا۔ آپ لوگ اگر کسی خاص وجہ سے، کوئی بھی وجہ ہو، اس وجہ سے پریشان تھے، صحت کا معاملہ ہے، کریئر کا معاملہ ہے، تو اب اس پریشانی میں کمی آ جائے گی، یا وہ پریشانی اللہ کے حکم سے انشاءاللہ ختم ہو جائے گی، کیونکہ سورج آپ کے خوش قسمتی والے گھر میں آ رہا ہے، تو آپ لوگ خوش قسمت رہیں گے انشاءاللہ اگلے ایک پورے مہینے تک۔ تو اس ڈیوریشن میں آپ کا روحانی کاموں کی طرف رجحان بڑھے گا، خیراتی کاموں میں آپ دلچسپی لیں گے، آپ لوگ وظائف کریں گے، ذکر اذکار کریں گے، روحانی محفلوں میں بیٹھیں گے، روحانی لوگوں سے آپ کا رابطہ مضبوط ہو جائے گا، اور ویسے بھی آپ لوگ بڑے پرجوش رہیں گے، جو بھی کام کریں گے جوشیلے انداز میں کریں گے، پوری جوش اور لگن کے ساتھ کریں گے۔ تو اس وجہ سے آپ لوگ فزیکلی ایکٹیو بھی رہیں گے، ذہنی طور پر آپ لوگ تندرست رہیں گے، نئے لوگوں کے ساتھ آپ کا ملنا جلنا رہے گا، نئے لوگوں کے ساتھ آپ کی ملاقاتیں رہیں گی، آپ کا سوشل جو سرکل ہے وہ بڑھتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ لیکن
وہ تمام لوگ جو جاب کر رہے ہیں انہیں کام کی جگہ پر اپنے سینئرز، اپنے باسز کے ساتھ کسی بھی قسم کی بحث میں نہیں جانا چاہیے۔ بحث مباحثوں سے آپ نے بچنے کی کوشش کرنی ہے۔ اور اس کے علاوہ اگر آپ زیارات کا پلان بنا رہے ہیں، دوسرے ملکوں میں جا کے زیارات کرنا چاہتے ہیں، یا اندرون ملک جو زیارات کی جگہ ہیں، مذہبی زیارات ہیں، وہاں پر جانا چاہتے ہیں، بہت اچھا وقت ہے۔ اگر آپ عمرے کا پلان بنا رہے ہیں تو یہ آنے والا پورا مہینہ بہت اچھا وقت ہے۔ اس کے علاوہ وہ تمام اسکارپینز جو اپنے کام کی جگہ سے مطمئن نہیں ہیں، آپ ٹرانسفر کروانا چاہتے ہیں، کسی دوسرے شہر میں، کسی دوسرے ڈپارٹمنٹ میں ٹرانسفر کروانا چاہتے ہیں، تو یہ وقت اچھا ہے، آپ کو لازمی کوشش کرنی چاہیے۔ اس کے ساتھ ساتھ وہ تمام لوگ جو کوئی بھی کاروبار کر رہے ہیں، خاص طور پر زمین کے ساتھ جڑا ہوا کام، ریئل اسٹیٹ کا کام کرتے ہیں، زمین سے جڑا ہوا کوئی بھی کام کرتے ہیں، کاشتکاری والا کام کرتے ہیں، حکومتی اداروں میں ہیں، ان تمام لوگوں کے لیے یہ عروج کا ٹائم رہے گا، اچھا ٹائم رہے گا۔ اگر آپ اس سیکٹر میں کوئی بھی پیش رفت کرتے ہیں، زمین پراپرٹی خریدتے ہیں یا گورنمنٹ جاب کے لیے اپلائی کیا ہوا ہے، تو آپ لوگوں کو انشاءاللہ پازیٹیو رزلٹ دیکھنے کو ملیں گے۔ گھر کا ماحول بھی بہتر ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے، صحت بھی آپ لوگوں کی اچھی رہے گی، رشتے آپ لوگوں کے بہتر ہوں گے، پرسکون تو آپ رہیں گے۔ جب آپ اللہ اللہ کریں گے تو انشاءاللہ آپ لوگوں کو سکون رہے گا۔ اور ویسے بھی جیسے میں نے پہلے بتایا کہ روحانیت کی طرف، مذہب کی طرف آپ کا رجحان بڑھے گا، خیراتی کاموں میں آپ لوگ حصہ لیں گے، تو دوسروں کی مدد کیجئے، صدقہ و خیرات کیجئے۔ صدقہ و خیرات سے ویسے بھی بلائیں اور مصیبتیں ٹلتی ہیں۔ اللہ آپ لوگوں کے لیے بہت آسانیاں کرے، اللہ آپ کو کسی کا محتاج نہ کرے۔ بہت خوش رہیں، خوشیاں بانٹتے رہیے۔ جاتے جاتے ویڈیو کو لائک ضرور کیجئے گا، انفو چانکس کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن پر لازمی کلک کیجئے گا۔ اللہ حافظ۔ سیجیٹیریس، برج قوس۔ سیجیٹیرینز، سورج اب 16 جولائی کو اپنا گھر تبدیل کرے گا، کینسر میں جائے گا اور اگلے ایک پورے مہینے تک یہیں پر قیام کرے گا، یعنی 16 جولائی سے لے کر 17 اگست تک۔ تو اس ڈیوریشن میں آپ لوگوں کو ایک بڑا فائدہ یوں ہوگا کہ اگر آپ نے ماضی میں کہیں کوئی انویسٹمنٹ کی تھی، کسی کاروبار میں انویسٹمنٹ کی تھی، کچھ زمین پراپرٹی خرید کے رکھی ہوئی تھی، کوئی لاٹری پرائز بانڈ خریدا ہوا تھا، یا ایسی کوئی بھی آپ نے ماضی میں انویسٹمنٹ کی ہوئی تھی، پچھلے ہفتوں میں، مہینوں میں کوئی ایسی انویسٹمنٹ کر رکھی تھی، تو اس انویسٹمنٹ سے آپ کو غیر متوقع فائدہ ہوگا، یعنی آپ نے توقع بھی نہیں کی ہوگی، آپ کو آپ کی توقع سے زیادہ فائدہ ہو جائے گا۔ اس کے علاوہ چونکہ اب سورج کینسر میں آ جائے گا 16 جولائی کو، تو اس ڈیوریشن میں آپ لوگوں نے اپنی آنکھوں کا خیال رکھنا ہے۔ سر کا درد ہو سکتا ہے، درد سر کے مسائل ہو سکتے ہیں، بلڈ سرکولیشن تھوڑی سلو ہو سکتی ہے، طبیعت میں تھوڑا چڑچڑاپن آ سکتا ہے، کسی بات کو لے کر سوچتے سوچتے ہی آپ مایوس ہو سکتے ہیں، کوئی ایک بات آپ کے مزاج کو خراب کر سکتی ہے، شارٹ ٹیمپرڈ رہ سکتے ہیں۔ اب اس ویڈیو میں ہم صرف سورج کی انرجیز کی بات کر رہے ہیں، کیونکہ سورج 16 جولائی کو ٹرانزٹ ہو جائے گا۔ تو اگر آپ کی پیدائشی ذائچے میں سورج کی مہادشا یا انترا دشا چل رہی ہے تو یہ وقت آپ کو الٹا فائدے دے گا، بجائے اس کے کہ آپ لوگ محتاط رہیں۔ بلکہ اگر ہم دوسری طرف دیکھیں تو آپ لوگوں کے لیے ایک بہت بڑا راج یوگ بھی بنا ہوا ہے، اور وہ راج یوگ تقریباً 100 سال کے بعد آپ کے لیے بن رہا ہے۔ تو اگر آپ کے پیدائشی ذائچے میں سورج کی پوزیشن بہت اچھی ہے تو یہ جتنی احتیاطیں میں آپ کو بتا رہا ہوں، آپ کو ایسی کوئی بھی احتیاط کرنے کی ضرورت ہی نہیں پڑے گی۔ اب دوسری طرف دیکھیں، وہ تمام لوگ جو شادی شدہ ہیں ان کی ازدواجی زندگی بہتر ہو رہی ہے، میاں بیوی کا رشتہ خوبصورت ہو جائے گا، انڈرسٹینڈنگ بڑھ جائے گی، قربت بھی بڑھے گی۔ اگر آپ جاب کر رہے ہیں تو کام کی جگہ پر آپ کے اپنے سینئرز کے ساتھ، باسز کے ساتھ تعلقات مضبوط ہو جائیں گے، وہ لوگ آپ کو سپورٹ بھی کریں گے۔ لیکن اس پورے ڈیوریشن میں، آنے والے اس پورے مہینے میں آپ نے اپنے مخالفین سے بھی ہوشیار رہنا ہے۔ جو سڑیل قسم کے لوگ ہیں وہ آپ کو ڈنگ مارنے سے باز نہیں آئیں گے، تو ایسے لوگوں سے آپ نے ہوشیار رہنا ہے، کیونکہ حاسدین بھی ہیں، وہ بھی نظر آ رہے ہیں، نظر بد کا معاملہ بھی ہو سکتا ہے۔ تو اس لیے آپ لوگوں نے اپنی جو راز کی باتیں ہیں، جو اندر کی باتیں ہیں، جو کاروباری راز ہیں، جو کریئر کے حوالے سے آپ کے جو سیکرٹس ہیں، یا ایسا کوئی بھی پلان جو ابھی آپ نے کام شروع کرنا ہے،
काम मुकम्मल नहीं हुआ तो ऐसी तमाम बातों को आपने किसी के साथ भी शेयर नहीं करना। अगर आप शेयर करेंगे तो नजर बद के शिकार हो सकते हैं, तो आप लोगों ने यहाँ पर मोहतात भी रहना है। अल्लाह आप लोगों के लिए बहुत आसानियां करे, अल्लाह आपको किसी का मोहताज ना करे। बहुत खुश रहें, खुशियां बांटते रहिए। जाते जाते वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, इन्फो चंक्स को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर लाजमी क्लिक कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़। कैप्रिकॉन बुर्ज जद्दी। कैप्रिकॉनियंस 16 जुलाई को सूरज जो कि तमाम सैयारों का बादशाह है वो अपना घर तब्दील करेगा और कैंसर में चला जाएगा और 17 अगस्त 2023 तक पूरे एक महीने तक सूरज यहीं पर क़याम करेगा। अब सूरज की ये जो ट्रांजिट है, सूरज की ये जो पोजीशन है, यहाँ पर आप लोगों के कामों में बेहतरी लाएगी। वो कैसे? आप लोग बहुत डिप्लोमेटिक हो जाएंगे, समझदारी के साथ अपने तमाम मामलात को हैंडल करेंगे। जॉब कर रहे हैं, कारोबार कर रहे हैं, तो आप लोग हर मामले को बड़ी समझदारी के साथ, तेजी के साथ, तेज दिमागी के साथ हैंडल कर लेंगे। अगर आप पहले कुछ मामलात में अटक जाते थे तो अब वो अटकना नहीं होगा, बल्कि आपके काम स्मूथ चलेंगे। वो तमाम लोग जो पार्टनरशिप पर शराकती कारोबार कर रहे हैं, शराकत पर कोई भी कारोबार कर रहे हैं, उनका काम कारोबार बहुत बेहतर होने वाला है, क्योंकि अब आप दोनों मिलकर, आप और आपका पार्टनर दोनों मिलकर अपने कारोबार की बेहतरी के लिए, उसकी ग्रोथ के लिए कोशिश करेंगे, काम करेंगे और आपको फायदा भी होगा। इसके अलावा वो तमाम लोग जो शादीशुदा हैं, उनकी अज़दवाजी ज़िंदगी बहुत अच्छी होने वाली है, बहुत खूबसूरत रहेगी। मियाँ बीवी का रिश्ता बहुत बेहतर हो जाएगा। अगर पहले कुछ इख्तलाफात थे, यहाँ तक कि अगर कुछ कैप्रिकॉनियंस की जो शादी है वो टूटने तक पहुंच चुकी थी, तलाक तक नौबत आ गई थी, तो अब वो वापस बेहतरी की तरफ जाएगा। अगर आप रुजू करेंगे, मामलात को बेहतरी की तरफ ले जाने की ज़रा सी कोशिश करेंगे, तो आपकी ये कोशिश ज़ाया नहीं जाएगी। तो आपको ऐसी कोशिश लाजमी करनी चाहिए अगर आपकी अज़दवाजी ज़िंदगी में कुछ मसाइल चल रहे हैं। वैसे आप लोग बहुत क्रिएटिव रहेंगे, आपका जहन बहुत अच्छा काम करेगा, समझदारी वाली बातें करेंगे, नए नए ख्यालात आपके जहन में आएंगे और ये नए ख्यालात बड़े अछूते किस्म के ख्यालात होंगे। आपके इन नए ख्यालातों को पसंद भी किया जाएगा। वैसे इस पूरे ड्यूरेशन में आपको छोटी छोटी कामयाबियां मिलती हुई नज़र आ रही हैं और इन्हीं कामयाबियों की वजह से कहीं ना कहीं आपके अंदर थोड़ा ईगो भी आ सकती है, अना भी आ सकती है, तकब्बुर भी आ सकता है। तो ऐसी अना तकब्बुर वाले मामले से आपने थोड़ा बचा के रखना है खुद को। वो तमाम लोग जिनके रिश्ते की बात चल रही है, अगर आपके रिश्ते में कहीं कोई रुकावट आ रही है या कुछ गलतफहमियां हो रही हैं, तो आप लोगों को उन गलतफहमियों को दूर करने की कोशिश करनी चाहिए। क्योंकि अगर आप खुद से अपने रिश्ते को बेहतर करने की कोशिश करेंगे, उन गलतफहमियों को दूर करने की कोशिश करेंगे, तो बड़ी आसानी से वो गलतफहमियां, वो इख्तलाफात ख़त्म भी हो जाएंगे। अल्लाह आप लोगों के लिए बहुत आसानियां करे, अल्लाह आपको किसी का मोहताज ना करे। बहुत खुश रहें, खुशियां बांटते रहिए। जाते जाते वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, इन्फो चंक्स को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर लाजमी क्लिक कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़। एक्वेरियस बुर्ज दल्व। एक्वेरियंस सूरज जो कि तमाम सैयारों का बादशाह है, सूरज अब 16 जुलाई को आपके छठे घर में आ जाएगा, यानी सूरज कैंसर में ट्रांजिट हो जाएगा। और सूरज का कैंसर में ट्रांजिट होना आप लोगों के लिए कुछ मामलात में थोड़ा मोहतात रहने का इशारा दे रहा है, लेकिन कुछ मामलात में आपको बड़ी ज़बरदस्त एनर्जी भी दे रहा है। जैसे आप लोग फिजिकली, मेंटली, जहनी, जिस्मानी तौर पर बहुत एक्टिव रहेंगे, आप लोग चुस्त रहेंगे, चालाक रहेंगे। अगर आप सेहत के हवाले से किसी भी मसले से लड़ रहे हैं, किसी बीमारी के साथ लड़ रहे हैं, तो अब आप लोग अपने अंदर एक नई एनर्जी महसूस करेंगे, क्योंकि अब आप लोगों का इम्यून सिस्टम बेहतर हो जाएगा। आपकी जो कुव्वत मुदाफ़ियत है, जो कुदरत ने आपके जिस्म के अंदर एक ताकत रखी है, जो ताकत बीमारियों के खिलाफ लड़ती है, तो अब वो रेजिस्टेंस पावर जो है, वो जो कुव्वत मुदाफ़ियत है, वो बहुत अच्छी रहेगी। आप लोग बीमारियों के साथ लड़ सकेंगे।
یا پھر اس ڈیوریشن میں آپ کو کوئی ایسا علاج مل جائے گا کہ اس بیماری سے باہر آ جائیں گے۔ اگر آپ کسی چیلنج سے لڑ رہے ہیں، آپ کی زندگی میں ویسے کوئی مسئلہ ہے، کوئی چیلنج ہے، تو آپ لوگوں کے اندر اس چیلنج سے لڑنے کی ایک تو ہمت آ جائے گی، دوسرا اس آنے والے ایک مہینے میں 16 جولائی سے لے کر 17 اگست تک اس مہینے کے دوران آپ اس چیلنج سے باہر بھی آ سکتے ہیں۔ ذہن آپ لوگوں کا اچھا رہے گا، کریٹیو آپ لوگ ہیں، اور اب آپ لوگ انشاءاللہ مزید کریٹیوٹی دیکھیں گے، تخلیقی ذہن آپ کا ہے۔ تو اگر آپ کا تھانہ کچہری میں، عدالت میں کوئی معاملہ، کوئی کیس چل رہا ہے، تو آپ لوگ اپنی اس کریٹیوٹی کی وجہ سے، اپنی ذہانت، اپنی سمجھداری کی وجہ سے اس معاملے سے باہر بھی آ جائیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ وقت ان تمام لوگوں کے لیے بھی بہت اچھا رہے گا جو اسٹوڈنٹ ہیں، کوئی مقابلے کا امتحان دینے جا رہے ہیں، تو کمپٹیشن کی فضا جہاں بھی ہے، کاروبار میں ہے، جاب میں ہے، کہیں امتحانوں میں ہے، تو آپ لوگ ہر مقابلے کی فضا میں آگے نکلتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ آپ کو انشاءاللہ کامیابی ضرور ملے گی۔ جو لوگ شادی شدہ ہیں ان کی ازدواجی زندگی میں کچھ ہلکا پھلکا تناؤ کھچاؤ کا معاملہ ہو سکتا ہے، لیکن بڑی جلدی ختم بھی ہو جائے گا، کوئی ایسا بڑا مسئلہ نہیں ہوگا۔ مخالفین پریشان کرنے کی کوشش کریں گے، لیکن آپ لوگ وہاں پر بھی ان پر غالب آ جائیں گے، ڈومیننٹ رہیں گے۔ جو لوگ محبت کے رشتوں میں ہیں ان کی لو لائف اچھی رہے گی، لیکن کریئر کو ہم دیکھیں تو کریئر بھی تو بہتر ہی رہے گا، لیکن ایکسپینسز تھوڑے زیادہ ہو جائیں گے، کچھ غیر ضروری، کچھ ناپسندیدہ قسم کے اخراجات ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ اللہ آپ لوگوں کے لیے بہت آسانیاں کرے، اللہ آپ کو کسی کا محتاج نہ کرے۔ بہت خوش رہیں، خوشیاں بانٹتے رہیے۔ جاتے جاتے ویڈیو کو لائک ضرور کیجئے گا، انفو چانکس کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن پر لازمی کلک کیجئے گا۔ اللہ حافظ۔ پائسس، برج حوت، پائسینز، سورج جو کہ تمام سیاروں کا بادشاہ ہے۔ پائسس 16 جولائی کو اپنا گھر تبدیل کرے گا اور ایک مہینے کے لیے 16 جولائی سے لے کر 17 اگست تک سورج کینسر میں آ جائے گا، اور سورج کی یہ جو ٹرانزٹ ہے آپ لوگوں کے 5ویں گھر میں ہوگی، اور یہ وقت آپ لوگوں کے لیے ایک گولڈن ٹائم ہوگا۔ بہت ہی رومانٹک دور شروع ہونے والا ہے۔ اگلے ایک پورے مہینے تک آپ کی زندگی میں رومانس رہے گا، محبت ہی محبت رہے گی، آپ کے رشتوں میں محبت آ جائے گی، آپ کی فطرت میں، طبیعت میں محبت آ جائے گی۔ میوزک سنیں گے، خوبصورت جگہوں پر جائیں گے، خوبصورت سینریز دیکھیں گے، اچھی اچھی باتیں کریں گے۔ آپ کا لہجہ بہت میٹھا رہے گا، اتنا لہجہ میٹھا رہے گا کہ سبھی کو اپنا گرویدہ بنا لیں گے۔ اس کے علاوہ اس ڈیوریشن میں آپ لوگ بہت کریٹیو بھی رہیں گے، سمجھداری والی باتیں کریں گے، عقل والی، دانش والی باتیں کریں گے، بہت ذہانت والی باتیں کریں گے، کریٹیو رہیں گے، اور اس کریٹیوٹی، ذہانت کا آپ لوگوں کو زندگی کے ہر سیکٹر میں فائدہ نظر آئے گا۔ آپ کی پروفیشنل لائف بہتر ہو جائے گی، کامیابی کی ایک نئی سیڑھی پر چڑھ جائیں گے۔ بڑے لوگوں کے ساتھ، اہم لوگوں کے ساتھ، با اثر لوگوں کے ساتھ آپ کے تعلقات بنیں گے۔ آپ کو اپنے کاموں کی وجہ سے شہرت ملے گی، مالی معاملات آپ لوگوں کے اچھے رہیں گے، اور خاص طور پر آپ لوگوں کی لو لائف بہت خوبصورت رہے گی۔ اگر آپ کسی کو پسند کرتے ہیں، محبت کا رشتہ ہے، تو محبت کے رشتے کو شادی میں بدلنے کے لیے اچھا ٹائم ہے۔ اس کے لیے آپ لوگوں کے لیے مشورہ ہے کہ نئے رشتے میں جانے سے پہلے رشتے کی کمپیٹیبلٹی اگر آپ چیک کروا لیتے ہیں تو بڑے سارے معاملات تو ویسے ہی ٹھیک ہو جاتے ہیں، کیونکہ اس کمپیٹیبلٹی میں آپ کو پتہ چل جاتا ہے کیا یہ رشتہ چلے گا، نہیں چلے گا، کن باتوں پر اس جوڑے کے درمیان محبت ہوگی، کن باتوں پر اختلاف ہوگا، کہاں کہاں سمجھوتا کرنا ہے، کہاں کہاں سمجھوتا نہیں کرنا، ہر بات کھل کے سامنے آ جاتی ہے۔ اس کے لیے اسکرین پر ای میل ایڈریس دیا ہوا ہے، آپ اس ای میل ایڈریس پر اپنے پارٹنر کی برتھ ڈیٹیل شیئر کرتے ہیں، فیس پے کرتے ہیں، اور آپ کو تمام ساری ریڈنگز لکھ کے بھیج دی جاتی ہیں۔ اللہ آپ لوگوں کے لیے بہت آسانیاں کرے، اللہ آپ کو کسی کا محتاج نہ کرے۔ بہت خوش رہیں، خوشیاں بانٹتے رہیے۔ جاتے جاتے ویڈیو کو لائک ضرور کیجئے گا، انفو چانکس کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن پر لازمی کلک کیجئے گا۔ اللہ حافظ۔